अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह ताला ने घोड़े क्यों और कैसे पैदा किए, और घोड़े हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पैदा किए गए, और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में घोड़ों की कसम क्यों उठाई, और रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन घोड़े की क्या निशानियाँ बताईं, और सबसे पहले घोड़े पर सवारी किसने की। दोस्तों, आज हम आपको घोड़ों के बारे में ऐसे हक़ाइक़ बताएंगे कि आप भी सुनकर हैरान रह जाएंगे। नाजरीन, घोड़े ज़माना कदीम से ही इंसान के साथी रहे हैं। तवील सफ़र हो या जंग, घोड़ों ने इंसान का साथ नहीं छोड़ा। घोड़ा एक घासखोर और साइंस में इसका शुमार मैमल्स में किया जाता है, जो अपने पिस्तान से अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं। घोड़े को अरबी में अलखैल कहा जाता है, जिसका मानी है अक्कड़ कर चलने वाला, और ये अक्कड़ आम तौर पर घोड़े की चाल में हमें नज़र आती है। नाजरीन, ज़माना जहलियत में अहले अरब घोड़ों से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और घोड़ों को अपनी औलाद पर फजीलत दिया करते थे। जिस ख़ानदान के पास घोड़े नहीं होते थे, लोग उस ख़ानदान को ताने दिया करते थे। नाजरीन, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, पारा नंबर 30 सूरतुल आदियात में, और हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम, फिर टाप मारकर आग झाड़ने वालों की कसम, और फिर सुबह के वक्त धावा बोलने वालों की कसम, और फिर उस वक्त गर्दो गुबार उड़ाते हुए और फिर फौजों में घुस जाते हैं। दोस्तों, इन आयात में जिन घोड़ों की कसम खाई गई वो मुजाहिदीन इस्लाम के घोड़े हैं, जो जंग में दौड़ते हैं और इनके सीनों से आवाज़ें सुनाई देती हैं। नाजरीन, जामिया तिरमिज़ी में अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि आपने फरमाया कि बेहतरीन घोड़ा वो है जो स्याह रंग का हो और इसकी पेशानी पे थोड़ी सी सफ़ेदी हो, और इसका ऊपर वाला होंठ या नाक सफ़ेद हो, या फिर जिसकी 3 टांगें सफ़ेद हों और आगे वाली दाईं टांग घोड़े के रंग की हो, और अगर स्याह रंग का ना हो तो फिर सुर्ख और स्याह हो, वो भी बेहतरीन नस्ल का घोड़ा है। नाजरीन, हज़रत जुरैर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप एक घोड़े की पेशानी के बाल उंगली से मलते हुए फरमा रहे थे कि क़यामत तक घोड़ों की पेशानी के साथ बरकत बंधी हुई है। दोस्तों, इमाम शबकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से दरियाफ्त किया गया कि घोड़े हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पैदा किए गए, तो उन्होंने जवाब दिया कि हम ये बात मानते हैं कि घोड़े हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पैदा किए गए, इसलिए कि चौपाए जुमारात के दिन पैदा किए गए और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जुमा के रोज़ असर के बाद पैदा किए गए। नाजरीन, घोड़े की पैदाइश के मुतल्लिक हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने ये इरादा किया कि वो घोड़े को पैदा करे, तो अल्लाह ताला ने जुनूब की हवा को एक वही भेजी कि मैं तुझसे एक मखलूक पैदा करने वाला हूँ, बस तू इसके लिए जमा हो जा। तो जैसे हवा जमा हो गई, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, तो उन्होंने हवा में से एक मुट्ठी भर ली, और फिर अल्लाह के हुक्म से उस मुट्ठी में से एक कमियत घोड़ा पैदा किया गया, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने तुझे एक घोड़ा बनाया है और अरबियो नस्ल बनाया है, और तुम्हें तमाम चुपायों में रिज़्क़ पर फजीलत दी है, और तेरी पीठ पर माले गनीमत लाद के ले जाया जाएगा, और तेरी पेशानी में भलाई होगी। और फिर अल्लाह ने इसको भेजा और वो घोड़ा हनहनाया, तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए कमियत, मैंने तेरी हनहनाहट से मुशरिकीन को खौफ ज़दा करना है, और उनको उनके कानों को भरकर उनके कदमों को मुतज़लज़ल कर दूंगा। और फिर अल्लाह ने कमियत की पेशानी और पाँव को सफ़ेद बनाया। नाजरीन, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, तो फरमाया कि ए आदम, अपने लिए इन चुपायों में से पसंद कर लो। बस हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बुराक और घोड़े में से हसीन जमील चेहरे वाले चुपाए को पसंद किया, और वो घोड़ा ही था।
تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم تو نے اپنے اور اپنی اولاد کے لیے عزت کو اختیار کیا ہے اور یہ اس وقت تک زندہ رہے گی جب تک وہ زندہ ہیں۔ دوستو یہ بات اہل عرب میں مشہور ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام وہ پہلے شخص تھے جو گھوڑوں پر سوار ہوئے، اس لیے گھوڑے کو آراب کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ ناظرین اس سے قبل گھوڑا دوسرے جانوروں کی طرح وحشی تھا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بیت اللہ کی بنیاد رکھنے کا حکم دیا تو فرمایا کہ بے شک میں تمہیں ایسا خزانہ عطا کروں گا جو میں نے تمہارے لیے خاص کر رکھا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ باہر نکلو اور اس خزانے کے حصول کے لیے دعا کرو۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایک پہاڑ جس کا نام اجیات تھا، جو ناظرین مکہ مکرمہ میں موجود ہے، وہاں تشریف لے گئے۔ اور ناظرین حضرت اسماعیل علیہ السلام یہ نہیں جانتے تھے کہ کیا دعا مانگی جائے اور نہ ہی وہ اس خزانے کے متعلق جانتے تھے۔ پس اللہ نے بذریعہ الہام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کچھ کلمات سکھائے، اور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دعا مانگی تو عرب کے سارے وحشی گھوڑے آپ کے پاس جمع ہو گئے اور تمام نے اپنی گردنیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے آگے جھکا دی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام سے فرمایا تھا کہ تم گھوڑوں پر سوار ہوا کرو، کیونکہ یہ تمہارے باپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے میراث ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ازواج مطہرات کے بعد سب سے زیادہ لگاؤ تھا تو وہ گھوڑوں کے ساتھ تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اجر کے اعتبار سے گھوڑے 3 اقسام کے ہیں، ایک وہ گھوڑا جو رحمان کے لیے ہے، اور ایک وہ گھوڑا جو انسان کے لیے ہے، اور ایک وہ گھوڑا جو شیطان کے لیے ہے۔ ناظرین رحمان کے لیے وہ گھوڑا ہے جو مجاہدین اسلام کے لیے میدان جنگ میں کام آئے، اور انسان کے لیے وہ گھوڑا ہے جس پر سواری کی جائے، اور شیطان کے لیے وہ گھوڑا ہے جس پر شرط لگائی جائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو گھوڑوں سے بہت زیادہ لگاؤ تھا، اور ان کے پاس 1000 گھوڑے تھے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کو ورثے میں ملے تھے۔ دوستو حضرت سلیمان علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ مجھے میرے والد کے ورثے میں سے عزیز ترین مال یہی گھوڑے ہیں۔ ناظرین آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ گھوڑے کے جسم میں 205 ہڈیاں ہیں، جبکہ انسانوں کے جسم میں 206 ہڈیاں ہیں۔ انسان اور گھوڑے کے ڈھانچے میں ایک ہنسلی کی ہڈی کا فرق ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گھوڑوں کی اگلی ٹانگیں براہ راست ریڑھ کی ہڈی سے جڑی ہوتی ہیں۔ دوستو گھوڑے کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر دونوں حالتوں میں سو سکتے ہیں، اور بہت زیادہ کام کرنے کے باوجود بھی ان کی نیند 2 یا اس سے زیادہ گھنٹوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ ناظرین زمینی جانوروں میں سے زیادہ بڑی آنکھوں والا یہ جانور 25 سے 30 سال تک زندہ رہ سکتا ہے۔ گھوڑوں میں سونگنے کی بجائے قوت سماعت بہت تیز ہوتی ہے۔ ناظرین نر اور مادہ جوان گھوڑوں میں دانتوں کا بھی فرق ہوتا ہے۔ جوان گھوڑے کے کل دانت 40 جبکہ گھوڑی کے 36 دانت ہوتے ہیں۔ دوستو گھوڑے پوری دنیا میں ثقافت، کام کاج اور کھیلوں میں اپنا بہترین کردار ادا کرتے ہیں۔ پاکستان گھوڑوں کی مجموعی تعداد اور گھوڑ سواری میں دنیا کے کئی ممالک سے بہت پیچھے ہے۔ ناظرین مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں گھوڑ سواری اور گھوڑے پالنے کا شوق رکھنا چاہیے اور ان کی افزائش پر بھی توجہ دینی ہوگی۔ دوستو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اللہ پر ایمان لاتے ہوئے اور اس کے وعدے کو سچا جانتے ہوئے اللہ کے لیے ایک گھوڑا باندھا تو اس کی شکم سیری اور سیرابی اور اس کی لد اور پیشاب روز قیامت اس کے نیکیوں والے پلڑے میں ہوں گے۔ امید ہے دوستو آج آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئے گی۔ انشاءاللہ بہت ہی جلدی آپ کو ایک معلوماتی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔